बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद है कि अल्लाह के फज़ल से आप जहाँ कहीं भी होंगे खुश होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। तो नाज़रीन, जैसा कि आपने शुरू में देखा, छोटी सी एक लाइन मैंने ऐड की थी कि सड़क और टीचर्स का ज़िक्र है जो कि अपनी जगह पे रह जाते हैं, लेकिन उनसे फैज़ याब होने वाले अपनी मंजिल पे पहुँच जाते हैं। नाज़रीन, मैंने बचपन में अपनी माँ से सुना था कि जो वालिदैन होते हैं, जैसा कि हमारा एज़ ए मुस्लिम ये तसव्वुर है कि माँ बाप बच्चे को आसमान से लेके नीचे आते हैं, लेकिन जब वो बढ़ता है, स्कूल जाता है, फिर असातिज़ा इकराम की मेहनत से वो बच्चा फिर आसमान पर चला जाता है। और माँ ने कहा कि आसमान से लाना जो है वो किसी चीज़ को भी उतारना जो है वो बहुत आसान है, लेकिन उसको बुलंदियों पे पहुँचाना बहुत मुश्किल है। इसलिए असातिज़ा की हमारे दीन में और इस तरह बहुत इज़्ज़त और एहतराम है। नाज़रीन, अब चलते हैं वीडियो की डिटेल की तरफ। ये वो कमरा है जिस कमरे में मैं पढ़ता रहा हूँ। एक काफ़ी दिन पहले मैंने एक पोस्ट मेरे सामने आई जिसमें लिखा था कि एक जो छोटा बाल होता है ना, वो वक्त मैंने देखा हुआ है कि जिसको ख़रीदने के लिए 10-11 बच्चे इकट्ठे पैसे करके वो बाल ख़रीदते थे, वो छोटा सा गेंद है। आज वो गेंद एक बच्चा आसानी से ख़रीद सकता है, पैसा हो गया, लेकिन वो 11 बंदे नहीं इकट्ठे कर सकता बंदा उस बाल से खेलने के लिए। तो नाज़रीन, पिछले दिनों एक मेरे बहुत ही खूबसूरत दोस्त हैं, मेरे गांव के भी हैं और क्लास फेलो भी, शुरू से ही हम इकट्ठे पढ़ते रहे। और उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट की कि हमने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है, उसको ज्वाइन करो। जो कि हम 92 के जो हमारा जो 10 क्लास का रूम था, बल्कि काफ़ी देर ये रूम रहा, उसके सारे जो हमारे क्लास फेलो थे ना, उनका हमने एक ग्रुप बनाया है जिसमें हम इकट्ठे एक दूसरे के दुख सुख में काम आएंगे और पुरानी यादें ताज़ा करेंगे। मैंने कहा ठीक है, मैं वेरी बिज़ी पर्सन, चलो मैं कोशिश करता हूँ, इंशाल्लाह कभी कभी आपको टाइम दूंगा। लेकिन वो बहुत खूबसूरत जगह थी जहाँ पे वाकई में टाइम तो इतना नहीं दे सका, लेकिन मुझे बहुत खूबसूरत बातें सीखने को मिली, जिस तरह के आप यूट्यूब फैमिली से मिलती हैं मुझे। तो नाज़रीन, ये मैं तो इधर नहीं था उस मौजूद, मैं तो वीडियो उन्होंने मुझे पीसेस में भेजी, लेकिन उन्होंने एक बहुत बड़ा एहतमाम किया कि 92 के जो असातिज़ा कराम थे हमारे, उनके लिए उन्होंने एक प्रोग्राम बनाया खूबसूरत सा, जिसमें वो एक पार्टी टाइप रखा और उनको कुछ अवार्ड या इस तरह की चीज़ें और असातिज़ा इकराम के साथ बैठ के पुरानी मेमोरी शेयर की और ख़ूबसूरत वो यादें ताज़ा की दोबारा। वो कितने खुशकिस्मत लोग हैं जो आज इकट्ठे हो गए अख्तराबाद के गिरदोनवा में रहने वाले। मैंने कई वीडियो में बता चुका हूँ कि मैं उकाड़ा का रहने वाला हूँ, हमारा जो बेसिक टाउन है वो अख्तराबाद है। तो कितने ये खुशकिस्मत लोग हैं जो आज भी असातिज़ा इकराम से मिल बैठे और उनके साथ महफ़िल की और उनसे अल्फाज की जो रोशनी है वो लेके अपने सीने मुनव्वर किए। नाज़रीन, जैसा कि मैं आपसे अर्ज़ किया कि असातिज़ा कराम की जो इज़्ज़त है हमारे माशरे में वो बहुत ज़्यादा है। और हालांकि कई बार मैंने भी ये वीडियो की साइलेंट की है, उनमें एक हमारे आखिर में वो एक पोइट्री भी पढ़ रहे हैं, शायद मुझे तो मालूम नहीं, लेकिन मैं कह सकता हूँ कि वो उनकी अपनी है, क्योंकि उस पोइट्री में उन्होंने अपना नाम लिया है, तो इसलिए मैं कह सकता हूँ। तो वो कहते थे कि ये वो दोबारा ज़माना, वो सारे चले गए, दूर दूर चले गए, वो इकट्ठे नहीं हो सकते। लेकिन इन दोस्तों ने बहुत बड़ी मेहनत की, मैं इनको खराज अकीदत पेश करता हूँ, जिन्होंने इतनी मेहनत करके इकट्ठे करके ग्रुप बनाया और फिर दोस्तों को इकट्ठा किया और आज ये सेलिब्रेशन माशाल्लाह कर रहे हैं और ये असातिज़ा इकराम भी बैठे हों। हालांकि वाकई इसमें कुछ असातिज़ा इकराम ऐसे हैं जो कि मैं नहीं जानता, जिनको वो मेरे बाद में आए, जो मेरे वक्त के थे, वो या तो रिटायर्ड हो गए या वो जो कोई असातिज़ा इकराम अल्लाह को प्यारे हो गए, लेकिन बहुत सारे रिटायर हो गए थे। तो इन तकरीबन जो है वो कुछ को मैं जानता हूँ, जो मुझे शक्लें याद हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा मैं नहीं जानता। लेकिन ये
میرے جتنے بھی کلاس میٹ تھے یہ کچھ میں ان کو بھی پہچانتا ہوں، کیونکہ ایک بہت طویل عرصہ یہ ہمارے پیارے ٹیچر جن کی میں بات کر رہا تھا، ان کا نام محمد انور صاحب، اور بڑے خوبصورت انسان. یہ جب یہ پی ٹی سی کا کورس کر کے ہمارے اسکول میں آئے تو ان کی بات میں کر رہا تھا ایک دن آپ کے ساتھ کہ یہ پھر پڑھ رہے تھے، اور میں سوچ رہا تھا کہ انہوں نے تو پڑھ کے ٹیچر لگ گئے ہیں اور انہوں نے کہاں پڑھنا ہے. پھر دوسرے اساتذہ کرام آئے تو ان سے بھی یہ بیٹھ کے بات کر رہے تھے، اور مجھے وہ حکمت سے یا بعد میں بہت زیادہ بعد میں پتہ چلا کہ انسان واقعی ساری زندگی سیکھتا رہتا ہے. اور یہ جو ہمارے اساتذہ کرام جن کی میں بات کر رہا تھا، ان کی ایک خوبصورت بات مجھے یاد ہے، لیکن پھر میں وہ کبھی سامنے آ کے آپ کو ویڈیو میں بتاؤں گا کہ وہ کیا خوبصورت مجھے بات یاد ہے. تو اس ویڈیو میں جو جتنا یہ مجھے دوستوں نے بھیجے تھے ویڈیو، ان کو میں نے سیدھے کر کے چھوٹے بڑے کر کے کاٹ کے جو میں کر سکتا تھا وہ میں نے یہ ویڈیو تیار کی. امید ہے کہ آپ اسے پسند کریں گے. آخر میں تھوڑی سی جو پوئٹری ہے انور صاحب کی وہ آپ سنیں گے، تو امید ہے کہ بڑی خوبصورت بات کی انہوں نے، باقاعدہ طور پہ میں تو سن بیٹھا ہوں. تو انشاءاللہ یہ میری بڑی خوبصورت میموریز تھی جو انہوں نے دوستوں نے شیئر کی ہے، اور میں ان کا شکر گزار ہوں. چلو وہ بھی دیکھیں گے، لیکن میں نے سوچا کہ میں یہ اتنی خوبصورت بات مجھے ملی ہے تو لہٰذا مجھے اس کو یوٹیوب پہ بھی دینا چاہیے، کیونکہ بہت ساری ہم گپ شپ کرتے ہیں، بہت سارے مختلف جو چیزیں ہم ڈسکس کرتے ہیں، لیکن یہ کافی دنوں سے میرے پاس تھے لیکن مجھے جو ٹائم نہیں مل رہا تھا. ناظرین، اپنا اور اپنے گرد و نواح میں بہت سا خیال رکھیے. چلو ان کی پوئٹری انجوائے کیجیے. پھر ملاقات ہوگی کہ نئی ویڈیو میں. اللہ حافظ. چشمے تمنا کے تلاطم خیز حلقوں میں سمندر کی طرح ہر پل نمی محسوس ہوتی ہے. سمندر کی طرح ہر پل نمی محسوس ہوتی ہے. ہجوم یاد ماضی کے حسین لمحوں کا کیا کہنا. ہجوم یاد ماضی کے حسین لمحوں کا کیا کہنا. مجھے بے چینیوں میں دل جمی محسوس ہوتی ہے. مجھے بے چینیوں میں دل جمی محسوس ہوتی ہے. کبھی مل بیٹھنے سے آپ کی پرتکلف سی، کبھی مل بیٹھنے سے آپ کی پرتکلف سی تلخ باتوں میں بھی ایک چاشنی محسوس ہوتی ہے. تلخ باتوں میں بھی ایک چاشنی محسوس ہوتی ہے. غم ہجراں اداسی کی شب تنہا کا ایک لمحہ، غم ہجراں اداسی کی شب تنہا کا ایک لمحہ بڑی لمبی جدائی کی گھڑی محسوس ہوتی ہے. بڑی لمبی جدائی کی گھڑی محسوس ہوتی ہے. جو دیکھوں ان کے چہروں پر، جو دیکھوں کبھی ماضی کا گزرا جو زمانہ یاد آتا ہے. کبھی ماضی کا گزرا جو زمانہ یاد آتا ہے. قیامت کی طرح ایک ہلچلی محسوس ہوتی ہے. قیامت کی طرح ایک ہلچلی محسوس ہوتی ہے. حزین شاموں کی سرخی کے مناظر جب رلاتے ہیں، حزین شاموں کی سرخی کے مناظر جب رلاتے ہیں، مجھے دامن تہی کی تیرگی محسوس ہوتی ہے. جو دیکھوں ان کے چہروں پر خاموشی کے آثار انور، جو دیکھوں ان کے چہروں پر خاموشی کے آثار انور، میرے دل کو بڑی ہی برہمی محسوس ہوتی ہے. میرے دل کو بڑی ہی برہمی محسوس ہوتی ہے. تو میرے عزیز بچوں، میرے بیٹوں، میرے دل کی دھڑکنوں، اختر آباد کے اس علاقہ میں گرد و نواح نے آپ نے جو اساتذہ کو عزت بخشی ہے وہ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ بیان کروں.
تو آپ نے اس بات کو ثابت کر دیا کہ ابھی اساتذہ کا احترام کرنے والے طلباء موجود ہیں۔